Father died at the age of 40. Immediately son takes over, who's at the age of 42. How can a son be 2 years older than the father? Believe me, even in Hollywood film, you will not be able to produce it. Established science can never take U-turns, but unestablished science like hypotheses and theories can take U-turns. I know Muslim scholars who have tried to prove Darwin's theory from the Quran. Nonsense. Was it 800,000 people who took part from the men of Israel, or was it 1,100,000? Was it 5 lakh people of Judah that took part, or 10,460? A clear-cut contradiction. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, कुरान पाक एक आफाकी और सच्ची किताब है जिसमें किसी एक नुक्ते की गलती निकालना भी नामुमकिन है, मगर लोग फिर भी मुसलमान होने के बावजूद इस चीज़ पर यकीन खो देते हैं कि इन लोगों के ईमान की तजदीद नौ ज़रूरी होती है। हाल ही में एक ऐसा वाक़या भी हुआ जिसमें मुफ्ती तारिक मसूद ने भी एक जगह कहा कि कुरान पाक में एक जगह ग्रामर की गलती है, जिस पर बहुत हंगामा बपा हुआ। मगर क्या वाकई कुरान पाक में कोई ग्रामर, रियाजी या साइंसी गलती है? आज की इस वीडियो में इस पूरे किस्से का खुलासा एक ही मर्तबा कर लेते हैं, ताकि आइंदा कोई आपसे ऐसा सवाल करे तो आपको इस वीडियो के जरिए मालूम हो कि ऐसे फितनों का जवाब कैसे देना है। इस वीडियो में 2 ऐसे ही सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक से पूछे गए जिनके ताल्लुक कुरान पाक में गलती या तब्दीली में आता है। ये दोनों सवाल डॉक्टर साहब को 2 मुख्तलिफ लोगों ने भेजे थे, जो उन्होंने एक पर्ची पर लिख कर दिए और डॉक्टर जाकिर नाइक ने उन्हें पढ़कर सुनाया। एक सवाल में कहा गया कि आप अक्सर कहते हैं कि कुरान पाक और साइंस में हम आहंगी है, दोनों एक दूसरे से मेल खाते हैं। अगर ऐसा है तो अगर कल को साइंस में कोई तब्दीली आ जाए या साइंस ही गलत साबित हो जाए तो क्या कुरान भी उसके साथ ही गलत तस्वुर होगा? और दूसरा सवाल में लिखा हुआ था कि क्या कुरान में कोई रियाजी की गलतियां मौजूद हैं या कोई ग्रामर किसी जगह गलत लिखी हुई है? अगर नहीं तो क्या बाइबल में ऐसी कोई गलतियां हैं? क्या आप इनमें से कुछ बता सकते हैं? In an effort to prove the Quran is so heavily agreeable to modern science, what happens if modern science is wrong? Does the Quran always change to reflect the changes in science? Any more mathematical contradictions in the Bible? What is this? Bible or Islam? Sorry. Are there any more mathematical contradiction in Islam? Are there any more? Is it Bible or Islam? I don't know. डॉक्टर जाकिर नाइक ने इन दोनों सवालों की बहुत तारीफ की और कहा कि मैं बहुत अरसे से इस पर बात करना चाहता था, मगर कोई ऐसा सवाल करता ही नहीं था। मुझे बहुत खुशी है कि किसी ने तो ऐसा सोचा और फिर ये सवाल करने की हिम्मत की। इससे बहुत से लोगों के कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे। जो भी लोग तकाबली मज़ाहिब की तालीम हासिल कर रहे हैं उनको इस सिलसिले में बहुत मोहतात रहना पड़ेगा। इसीलिए मैंने भी अपने लेक्चर के आगाज में ये कह दिया कि मैं सिर्फ इन्हीं साइंसी शवाहिद की बात करूंगा जो अब तक साबित हो चुके हैं, इनकी नहीं जिनको साइंस अभी तक साबित नहीं कर पाई। कुरान पाक में बहुत से ऐसे साइंसी उलूम हैं जिन तक आज की मॉडर्न साइंस भी नहीं पहुंच पाई, इसलिए मैं इनकी बात नहीं करता। सिर्फ इन शवाहिद की बात करता हूं जिनको आज की साइंस साबित कर चुकी है। मिसाल के तौर पर जमीन की शक्ल बैज़वी है, इसको साइंस साबित कर चुकी और ये आज बच्चे बच्चे को भी पता है। हमारे पास सैयारे हैं, ताकतवर कैमरे हैं, हमने खला में छोड़ रखे हैं जो हमें जमीन की तस्वीर खींच कर भेजते हैं। हमारे पास फोटो की शक्ल में सबूत है, जमीन की शक्ल बैज़वी है, यह हकीकत तब्दील नहीं हो सकती। कुरान पाक ने यह बात 1400 साल पहले बता दी थी, जिसकी आज साइंस ने तस्दीक की है। और ये भी जान लें कि एस्टैब्लिश्ड साइंस कभी भी यू टर्न नहीं लेती और जमीन की शक्ल बैज़वी होना भी एक एस्टैब्लिश्ड हकीकत है, यानी वो हकीकत जिसका सबूत हमें मिल चुका है। चंद चीजें ऐसी होती हैं जो थ्योरी होती हैं, इन पर साइंस यू टर्न ले सकती है। इसलिए मैं सिर्फ इन्हीं शवाहिद की बात ही करता हूं जिनको साइंस ने एस्टैब्लिश कर दिया है और वो अब तब्दील नहीं हो सकती। मैं ऐसे स्कॉलर्स को भी जानता हूं जो इस कोशिश में है कि कुरान पाक से डार्विन की थ्योरी को साबित करके दिखा दे। ये तो सरासर नॉनसेंस है। हमें नाम निहाद स्कॉलर्स की तरह हद से तजावुज करके इस जगह नहीं जाना चाहिए कि झूठ मूठ की बातें भी कुरान की रोशनी में साबित करने की कोशिश करें जिनका हकीकत में कोई वजूद ही नहीं होता। Established science can never take U-turns, but unestablished science like hypotheses and theories can take U-turns. I know Muslim scholars who have tried to prove Darwin's theory from the Quran. Nonsense. डॉक्टर जाकिर नाइक ने हाजरीन को बताया कि हमें दीन और खास तौर पर कुरान पाक के बारे में बात करते हुए और इससे मुतालिक दावा करते हुए बहुत मोहतात होना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला का कलाम है। इसलिए
میں قرآن پاک کے ساتھ صرف اور صرف تصدیق شدہ سائنسی شواہد ہی بتاتا ہوں، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ سائنس میں جو چیز ثابت ہو گئی وہ تو واپس ہوگی ہی نہیں۔ جو تھیوری ہے اس میں تبدیلی آ سکتی ہے، اس لیے میں نے کبھی بھی تھیوری کی بات نہیں کی۔ تھیوری صحیح بھی ہو سکتی ہے اور غلط بھی، جیسے بگ بینگ ہے، پہلے یہ ایک تھیوری تھی، اب یہ تصدیق شدہ حقائق بن چکا ہے۔ اس لیے میں بھی قرآن پاک سے صرف بگ بینگ پر بات کرتا ہوں، ان چیزوں پر نہیں جن کو سائنس بھی ابھی تک ثابت نہیں کر پائی، اور یہ صرف تھیوری کے گرد ہی گھوم رہا ہے۔ ایک تھیوری ہے کہ تمام انسان صرف ایک ہی جوڑے کے جین سے بنے ہیں، جنہیں آدم اور حوا کہا جاتا ہے، مگر سائنس اس کو ابھی تک شواہد کے ساتھ ثابت نہیں کر پائی۔ حالانکہ یہ چیز قرآن پاک پر 100% پورا اترتی ہے، مگر میں اس کو استعمال نہیں کرتا کیونکہ سائنس اس سے متعلق ابھی تک مطمئن نہیں ہے۔ اس لیے قرآن پاک اور سائنس میں ہم آہنگی بیان کرتے ہوئے اس چیز کا بھی دھیان رکھیں کہ صرف ان چیزوں کی بات کریں جو سائنسی لحاظ سے ثابت ہو چکی ہیں، ورنہ کہیں آپ کو اپنی بات سے ہی نہ پھرنا پڑے اور آپ جھوٹے ثابت ہوں۔ You know, there are hypotheses saying that human beings have been created from a single pair of genes, Adam and Eve. I don't use it because science has established, it goes along with the Quran. It goes along with the Quran that we have been evolved from one pair, Adam and Eve, peace be upon them. But I don't use it because that is not an established fact. ڈاکٹر ذاکر نائک نے دوسرے سوال کا جواب دیتے ہوئے بتایا کہ سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ قرآن پر غور نہیں کرتے یا اللہ کے سوا کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اس میں بہت سی غلطیاں پاتے۔ قرآن پاک میں کوئی ایک بھی غلطی نہیں ہے، مگر بائبل میں کئی غلطیاں موجود ہیں۔ میں 5 دن بھی ان پر بات کرتا رہوں تو غلطیاں ختم نہ ہوں۔ جیسے بک آف کنگز میں کہا گیا کہ عزیہ 22 سال کا تھا جب اس نے حکومت شروع کی، مگر بک آف کرونیکلز میں لکھا ہے کہ وہ 42 سال کا تھا جب اس نے حکومت شروع کی۔ اب بتائیں کہ وہ حکومت سنبھالتے وقت 22 کا تھا یا 42 کا؟ پھر بک آف کرونیکلز میں لکھا ہے کہ عزیہ کے باپ جوہرم نے 32 سال کی عمر میں حکومت سنبھالی اور 8 سال تک حکومت کی اور 40 سال کی عمر میں مر گیا، اور اس کے بیٹا عزیہ نیا حکمران بن گیا۔ اس کی عمر 42 سال تھی، اور یہ ایک مذاق ہے کہ باپ 40 سال کی عمر میں مر گیا اور اس کے بیٹے کی اس وقت عمر 42 سال تھی، یعنی بیٹا باپ سے بھی 2 سال بڑا۔ ایسا تو آپ ہالی ووڈ کی کسی فلم میں بھی نہیں کر سکتے۔ ہالی ووڈ چاہے تو ایک یونیکارن کو بھی پیدا کر سکتا ہے، مگر باپ سے 2 سال بڑا بیٹا تو وہ بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ پورا ہال ناظرین کہکوں سے گونج اٹھا۔ آپ بھی یہ مناظر دیکھیں۔ Father died at the age of 40. Immediately son takes over, who's at the age of 42. How can a son be 2 years older than the father? Believe me, even in Hollywood film, you will not be able to produce it. In Hollywood film, you can produce a unicorn, which I mentioned in my talk. Unicorn, you can have cockroaches, which the Bible speaks about, cockroaches and dragons and serpents. But in Hollywood, you cannot even show a son being 2 years older than the father. It cannot even be a miracle. ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ بک آف سیمیول میں لکھا ہے کہ جنگ کے دوران کس تعداد میں لوگ وہاں موجود تھے۔ اس میں لکھا ہے کہ اسرائیل کے 8 لاکھ اور جوڈا کے 5 لاکھ افراد اس جنگ میں شامل تھے۔ اگر دوسری جنگیں دیکھیں تو اس میں لکھا ہے کہ اسرائیل کے 1 لاکھ اور جوڈا کے 10,460 لوگ تھے۔ اب ان میں سے کون سا صحیح ہے؟ پھر مزید دیکھیں تو 2 سیمیول میں لکھا ہے کہ مشل کا کوئی بیٹا نہیں تھا، مگر ایک اور جگہ لکھا ہے کہ مشل کے 5 بیٹے تھے۔ اگر آپ گوسپل آف میتھیوز کو دیکھیں تو اس میں لکھا ہے کہ جیسس کے والد جوزف کے والد کا نام ہیلی تھا۔ ایک اور جگہ لکھا ہے کہ یہ یعقوب تھا۔ کیا جیسس کے والد کے 2 باپ تھے؟ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ صرف یہی نہیں بلکہ اس کے علاوہ بھی بائبل میں بے شمار ایسی غلطیاں ہیں کہ گنوانے بیٹھوں تو کئی دن گزر جائیں، کیونکہ بائبل کی ایک کتاب ہی نہیں، سینکڑوں کتابیں ہیں اور ہر کتاب میں بھر بھر کے غلطیاں کی گئی ہیں۔ وہیں دوسری طرف قرآن پاک میں کوئی ایسی غلطی نہیں۔ قرآن پاک کی ایک ہی کتاب ہے جو پوری دنیا میں پڑھی جاتی ہے، اس میں بھی کوئی غلطی نہیں۔ ترکی کے میوزیم میں قرآن پاک کا 1400 سال قدیم نسخہ رکھا ہوا ہے۔ کوئی بھی جا کر آج کے قرآن کو اس دور کے قرآن پاک کے ساتھ ملا سکتا ہے، ایک نقطے کا بھی فرق نہیں پائیں گے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔